أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आवाज आ रही है? चलिए शुरू करते हैं इंशाल्लाह। शायद आप लोग इधर उधर हैं। तो आज हमने नया मुरक्कब पढ़ना है, लेकिन हम पिछले मुरक्कब का थोड़ा वो करेंगे पहले, उसके रूल्स को। तो पिछला हमने जो पढ़ा था वो था हमारा मुरक्कब इजाफी। सबसे इम्पोर्टेंट, कुरान मजीद में सबसे ज्यादा यही यूज होता है, सबसे ज्यादा यूज होने वाला मुरक्कब मुरक्कब इजाफी है। मेरी आवाज आ रही है तो कंफर्म कर दें। जी वाजी। ठीक है, सही। तो मुरक्कब इजाफी में दोनों नाउन होते हैं। मुरक्कब जारी उससे पहले था पढ़ा था, उसमें एक हर्फ जर होता है और आगे नाउन होता है जो कि मजरूर होता है। मजरूर का मतलब समझते हैं आयशा, क्या है मजरूर से मतलब? भाजी जो उसके पीछे हरफ जर होता है ना, वो उसको जेर देता है तो उससे वो हाँ, मजरूर हो जाता है। मजरूर हो जाता है। मजरूर का जर का मतलब जेर होता है, और उसके जी, बाद जो नाउन आता है ना, नाउन तो नहीं वो आता, फेल मजरूर हो नहीं आ जाता सकता। हर्फ है। जर के नाउन बाद होता कभी है। फेल नहीं आ सकता। ठीक है, तो इसमें जी आता है, इसमें पहचान आपको है तो मजरूर हो जाता है, तो वो आपका फिर मुरक्कब जारी बन जाता है। इसी तरह हमने पढ़ा था कि दो जो होते हैं इसम जब मिलते हैं और वो फिर मुरक्कब इजाफी बनाते हैं, तो उसके क्या रूल्स होते हैं मुरक्कब इजाफी के? दो नाउन होते हैं, पहला वाला क्या होता है और दूसरा वाला क्या? पहले वाले को क्या कहते हैं? पहले वाले यानी कि उसमें होता है भाजी इसम प्लस इसम जो होता है ना, उससे जैसे मुरक्कब इजाफी बनता जैसे है। ये देखें, हाँ जैसे ये देखें रसूलुल्लाह, तो इसम प्लस जी इसम हो गया ना। जी, बीच में पहले प्लस का वाले को निशान, मुदाफ, प्लस का तो निशान नहीं दूसरे होता बीच में, ऐसे ही होता है। ठीक है। जी, तो पहले वाले को मुदाफ कहते हैं और दूसरे को मुदाफ लै कहते हैं। हाँ, और मुदाफ के क्या रूल्स होते हैं? रूल्स क्या होते हैं कि भाई वो हमेशा पहला वाला जो होता है ना, उसको दूसरे से निस्बत होती है और हाँ बिल्कुल ठीक है, पहले को दूसरे से निस्बत होती है। और वो मजरूर होगा। जो मुदाफ अलैह होता है ना, वो मजरूर होगा। ऑलवेज मजरूर होगा, ठीक है। मजरूर और होता है। मुदाफ क्या होगा? मुदाफ जो निस्बत होती है वो मुदाफ जिसको निस्बत होती है ना वो जिसको मुदाफ होता है। निस्बत होती है जी, हाँ, जैसे रसूल को निस्बत है ना, कौन सी अल्लाह से निस्बत है जी। अल्लाह से निस्बत है, तो रसूल के ऊपर जो है एराब हल्का होगा। एराब हल्के का क्या मतलब है? कि उसके लास्ट लेटर पे तनवीन नहीं आएगी, हम्म ठीक है, और अलिफ लाम भी नहीं आएगा। मुजाफ का ये रूल आपने याद रखना है कि मुजाफ के ऊपर दो चीजें नहीं आ सकती। एक तो तनवीन नहीं आ सकती, तनवीन आएगी तो हम मिलाएंगे कैसे आगे, है ना? नहीं मिला जी सकते ना। जी, तो उसलिए एक इसका हल्का करते हैं। और दूसरा, अगर अलिफ लाम लगा देंगे तो ये दोनों मार्फा हो जाएंगे, मार्फा हो जाएंगे। तो फिर ये तो मुरकबे तौसीफी बन जाएगा, सेम हो जाएंगे। तो हम्म इसलिए इसको दूसरे से मुख्तलिफ रखने के लिए इसके पहले के ऊपर अलिफ लाम भी नहीं होता, तनवीन भी नहीं होती, और ये हमेशा मजरूर होता है। इसके ऊपर दम्मा भी आ सकता है, और भी कोई हरकत आ सकती है जी लाम के ऊपर। जी वजी, हाँ, रसूलल्लाही रसूलिल्लाही हाँ तीनों आ वो सकते हैं। हो सकता है। अगर अकेले इस्तेमाल होंगे तब तो दम्मा ही होगा, हम्म लेकिन जुमले में इस्तेमाल होंगे तो फिर वो उसके ऊपर जबर भी आ सकती है, जेर भी आ सकती है। ठीक है, जी जैसे भी मामला होगा। तो ये हमने कर लिया था, और फिर हमने मुरकब तौसीफी भी किया था। मुरकब तौसीफी में ये बहुत ही आसान है, ठीक है। हम्म तो ये वाला जो है ये आपका दोनों नकरा होंगे या दोनों मार्फा होंगे, तो इसकी तो पहचान बहुत ही आसान है। हम्म दोनों या तो नकरा होंगे या दोनों ही मार्फा होंगे, दोनों पे अलिफ लाम होगी। जी सही है, सिर्फ मौसूफ आसान है। देखें अब ये वाला देखें, दोनों पे अलिफ लाम आ रही है, इस पे दोनों पे तनवीन आ रही है। अच्छा, इसमें पहले वाले को क्या कहते हैं और दूसरे वाले को क्या कहते हैं? पहले वाले को मतलब क्या कैसे वजी बताऊं कि भी उसको मार्फा नकरा के हिसाब से जिसकी बताऊं। जिसकी सिफ्त बयान की जाए उसको उसको क्या? वजी एक वो मौसूफ होता है ना। हाँ हाँ, दूसरा वाला जो सिफ्त होती है, दूसरी वाली सिफ्त होती है ना। जी, दूसरी सिफ्त है, पहला मौसूफ है। बस ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ है, इसको पढ़ लेना। जी, जिसकी बताई जा रही जी। ठीक है ना। और बाकी जो है वो पहचान ही करनी है हमने। बाकी तो मैंने कोई उर्दू से अरबी में तर्जुमा नहीं करवाना आपसे, ठीक है। आपने कुरान में पहचान करनी है, और पहचानने हैं कि ये मुरकब तौसीफी है और इजाफी है, ठीक है। तो जी अरबी का उर्दू में तर्जुमा तो करना जरूरी है ना, तभी तो पहचानेंगे, है ना। जी अगर का की तर्जुमे में आता है तो मुरकब तो इजाफी होगा, और अगर बीच में का की नहीं आ रहा, जैसे यहाँ पर आप देखें
عظیم، یہاں پہ دیکھیں انہوں نے کوئی اور بتایا اس کی مثال. ہاں جیسے یہ کتاب کریم تو معزز کتاب ہے نا، جی. تو بیچ میں کافی تو نہیں آیا نا. مطمئن نفس، ٹھیک ہے، تو بیچ میں کافی نہیں آیا. جس کے ترجمے میں آپ کا کافی آ جائے گا وہ جو ہوگا پھر وہ آپ مرکب اضافی ہوگا. رسول اللہ، کتاب اللہ، ید اللہ، رب العالمین، اللہ کا گھر، بیت اللہ، ہے نا، یہ جی. سارے سے. تو چلیں اب آگے چلتے ہیں، اتنا ہی کافی ہے. میں نے آپ کو قرآن مجید سے مثالیں ڈھونڈنے کے لیے کہا تھا لیکن ہم وقت تو کرتے ہی نہیں. اچھا، آج ہم نے پڑھنا ہے ڈیمانسٹریٹو. یہ میں نے پچھلی دفعہ تھوڑا سا شروع کرا کے چھوڑ دیا تھا. تو اس کے جو پارٹس ہوں گے وہ کیا، کمپوننٹس ہوں گے وہ کیا ہوں گے مرکب اشاری کے. اس کے تو موصوف صفت تھے نا، اور اس کے مضاف مضاف الیہ تھے، ہے نا. یہ موصوف صفت کس کے ہیں؟ مرکب اضافی کے، ہاں سوری توصیفی کے. توصیفی کے، مرکب توصیفی کے. اچھا جناب، اور دوسرا والا جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ از اکول ٹو مضاف پلس مضاف الیہ کیا ہے؟ مرکب وہ دوسرا جو ہے باجی اضافی. اضافی. بولیں گے نا تو زبان پہ آئیں گے نا. جی، الیہ کیونکہ باجی از اکول، جاری جو ہے نا وہ ایزی ہے اور توصیفی بھی ایزی ہے یہ اس اس کو میں بھی پہچان. کوئی مشکل نہیں ہے. جی. جب یہ والی شکل ہوگی نا، یہ والی، یہ دیکھیں جیسے یہ بتایا رسول اللہ، کتاب اللہ، ہے نا، بیت اللہ، جی. یہ والی شکل جب ہوگی. جی. اصل میں دونوں ایکول نہیں ہے نا، یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے. جی. پہلے نکرہ ہے پھر معرفہ ہے. تو یہ آپ کا پہلے نکرہ پلس معرفہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کا مرکب اضافی بنتا ہے. کافی بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. جی. اگر پہلے معرفہ اور بعد میں نکرہ ہوگا تو کیا ہوگا؟ وہ بھی اضافی ہوگا باجی. نہیں، وہ نہیں ہوگا. پہلے نکرہ ہوگا بعد میں معرفہ ہوگا تو اضافی ہوگا. اچھا. جیسے یہ والا ہے، اگر پہلے معرفہ ہو جائے، یہ مرکب اضافی ہے نا نکرہ پلس میں، لیکن اگر معرفہ ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کون بتائے گا کلاس میں؟ پلس نکرہ. جی باجی مرکب تام ہو جائے گا. ہاں، یہ جملہ اسمیہ، مرکب تام جملہ اسمیہ بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ اسم ہے نا دونوں. فعل تو ابھی ہم نے پڑھا بھی نہیں نا، تو آپ اس کو جملہ اسمیہ بھی کہہ سکتے ہیں. جملہ بھی کہہ سکتے ہیں، جملہ اسمیہ بھی کہہ سکتے ہیں. تام میں تو فعلیہ بھی آ جاتا ہے نا، تو فعل تو نہیں ہے نا، یہ ابھی فعل ہم پڑھ ہی نہیں رہے. ٹھیک ہے. ویسے جی مرکب تام کے دو پارٹ ہوتے ہیں، جملہ اسمیہ اور فعلیہ، وہ یاد رکھ لیں. لیکن تو کوئی مشکل نہیں ہے، کچھ بھی. آپ تو اتنے بڑے بڑے کام کر لیتے ہیں، یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے بچے یہ سب کر لیتے ہیں. اب یہ بیت اللہ دیکھیں، دوسرے کے نیچے زیر آتی ہے اور پہلے کے اوپر پیشی ہوتی ہے. انہوں نے بولا نا پیشی ہوتی ہے، تو یہ آپ کا کیا؟ بیت اللہ ہی، نکرہ پلس معرفہ. یہ اصل میں بیتن تھا نا، نکرہ تھا. ملانے کے لیے اس کی تنوین گرا دیا ہم نے، تنوین کے ساتھ نہیں ملا سکتے تو بیت اللہ ہی کر دیا، تو یہ آپ کا وہ بن گیا مرکب اضافی. اس میں دونوں نکرہ یا معرفہ ہوں گے. چلیں آگے چلتے ہیں. تو مرکب اشاری میں کیا ہوگا؟ مرکب اشاری میں ایک اسم اشارہ ہوگا اور اگلا والا کیا ہوگا؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسم اشارہ پلس مشارن الیہ. مشارن الیہ کو دو طرح سے لکھ سکتے ہیں، ایک ہی بات ہے، جیسے مرضی لکھیں. تو یہ مشارن یہاں لکھا ہوا بھی ہوگا. یہ مشارن الیہ نا، چاہے تنوین ڈالیں یا نون ڈالیں ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے. تو مشارن الیہ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، مشارن الیہ. تو یہ والا اسم اشارہ ہے، پہلا والا اسم اشارہ آپ کو میں نے پڑھایا ہے نا. کوئی مثال دیں گے اسم اشارہ کی؟ ذالک الکتاب. ہاں، اشارہ ذالک کا ہو گیا، اور آگے مشارن الیہ جو ہوتا ہے اس کے اوپر کیا ہے؟ اس کی خاص بات کیا ہوتی ہے؟ وہ لام الف لام اس کے اوپر لگا ہوتا ہے. اگر وہ الف لام سے خالی ہوگا تو پھر وہ جملہ بن جائے گا. جی پھر جملہ اگر بن. مشارن الیہ الف لام مسٹ ہے اس کے اوپر لانا، ورنہ وہ فریز نہیں بنے گا، وہ جملہ اسمیہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. تو اسم اشارہ اور آگے یہ دیکھیں اب سارے جتنے بھی ہوں گے نا، دیکھیں الف لام کے ساتھ آ رہے ہیں نا. حاضہ کتاب، اب یہ حاضہ کتاب نہیں بن رہا، یہ مرکب اشاری نہیں بن رہا، اس کا ترجمہ بھی ڈفرینٹ ہے نا. یہ آپ کا مرکب اشاری ہے. فرق دیکھ لیں دونوں میں. یہ جملہ ہے، یہ کتاب ہے، اور یہ ذالک الکتاب وہ کتاب.
ٹھیک ہے، تو چلیں اس کو بھی پڑھتے ہیں. پڑھ لیں یاسمین آپ اس کو. مرکب اشارے. اگر ایک اسم کسی دوسرے اسم کی طرف اشارہ کرے تو ان سے مل کر بننے والا مرکب اشاری کہلاتا ہے. ہم، جس اسم سے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے اسے اسم اشارہ کہتے ہیں. ہم. اسم کی طرف اشارہ کیا جائے اسے مشار الیہ کہتے ہیں. اسم جس اسم کی طرف اشارہ کیا جائے اسے اسم اشارہ کہتے ہیں. جس اسم سے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے، پوائنٹ کیا جائے، پوائنٹ جی کرتے ہیں نا کسی چیز کی طرف، جی تو جس چیز سے اشارہ کیا جائے وہ اسم اشارہ ہے، اور جس کی طرف اشارہ کیا جائے وہ کیا ہے؟ مشار الیہ ہی ہے. ٹھیک ہے، بعد والا مشار الیہ اور پہلا والا اسم اشارہ. تو مشکل ہے اس میں؟ کیا مشکل ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے، دونوں ملیں گے تو مرکب اشاری بن جائیں گے. جی تو اس کا جیسے حاضل قلم ہوں تو یہ اشارہ ہے، اسم اشارہ ہے، دونوں اسم ہے، یہ بھی اسم ہے اور یہ بھی اسم ہے، یہ اسم اشارہ ہے اور یہ مشار الیہ. قواعد کیا ہیں پڑھیں. اچھا جی. مشار الیہ ہمیشہ معروف باللام ہوتا ہے، مثلا حاضل کتاب. ہم، اگر مشار الیہ اسم نکرہ ہو تو یہ مرکب اشاری نہیں جملہ اسمیہ کہلائے گا. مثلا حاضل کتاب، یہ کتاب ہے. ہم. اسم اشارہ اور مشار الیہ جنس اور عدد کے لحاظ سے مطابقت رکھتے ہیں. مثلا ذالک الکتاب. جنس بولیں، جنس نہیں بولیں، جنس ایسے ہی پکا ہو جائے گا پھر. ٹھیک ہے، جنس اور عدد. جنس اور عدد کے لحاظ سے مطابقت رکھتے ہیں. مطابقت کا مطلب کیا ہے؟ جنس اور عدد میں ایکول ہوتے ہیں. جی ایکول ہوتے ہیں. اگر دیکھیں اب جیسے یہ مذکر ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بھی مذکر ہے تو یہ جنس ہو گیا نا. جی اور عدد کیا ہے؟ یہ واحد ہے اور یہ بھی واحد ہے. جب یہ جو مثنیٰ ہوگا حاضانی ہوگا تو یہ بھی الکتابہ، یہ بھی الکتابانی بن جائے گا نا. جی تو حاضان الکتابانی بن جائے گا پھر. ٹھیک ہے، اگر یہ والا جمع ہوگا ہاؤلائی تو پھر آگے بھی اس کا کیا ہو جائے گا؟ کتبن ہو جائے گا. تو جنس اور عدد میں ان کی مطابقت ہوتی ہے. اور پہچاننا بہت ہی آسان ہے، جیسے مرکب جاری کو پہچاننا آسان ہے، اس کو مرکب شاری کو پہچاننا آسان ہے، ایک اشارہ لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، تو ذالک الکتاب اور ذالک کتاب ان دونوں میں فرق کرنا ہے. میں شروع سے جب سے یہ پڑھا رہی ہوں مرکبات میں آپ کو بول رہی ہوں. پھر قرآن مجید سے مثالیں انشاءاللہ دیکھیں گے، بہت زیادہ مثالیں ہیں. اور واحد اور جمع کے اشارے بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں، مثنیٰ کے کم یوز ہوتے ہیں. جی مثنیٰ کو اتنے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، واحد اور جمع کی زیادہ ہے. تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ حاضہ کی مؤنث کیا ہے اور حاضہ کے اور حاضہ اور حاضی کی جمع کیا ہے. تو حاضہ کی مؤنث کیا ہوتی ہے؟ حاضی حاضی. اور دونوں کی جمع کیا ہوتی ہے؟ ہاؤلائی. ہاں، اس کے لیے بھی ہاؤلائی جمع ہے، اس کے لیے بھی ہاؤلائی جمع ہے. مؤنث بھی ہوگی تب بھی ہاؤلائی. ہاؤلائی النسائی اور ہاؤلائی الرجال. الف لام ضرور ڈالنا ہے، اس کو نہیں بولنا. جو بھی آگے اسم لائیں گے الف لام والا ہوگا تو مرکب شاری بنے گا، ورنہ نہیں. سمجھ کلیئر ہے؟ جی الرجال پہ بھی الف لام آئے گا، النساء پہ بھی الف لام آئے گا، لیکن جب مبتدا خبر بنائیں گے تو وہ الف لام ہٹ جائے گا. ٹھیک ہے، ایک معرفہ ایک نکرہ ہو جائے گا نا پھر. تو مرکب عطفی بھی پڑھ لیتے ہیں. مرکب عطفی اور مرکب توصیفی میں زیادہ فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں. پڑھیے. دو جی اسم. وہ اسم جو ایک ہی معاملے سے تعلق رکھتے ہوں اور ان کے درمیان حرف عطف موجود ہو مرکب عطفی کہلاتا ہے. ایک ہی معاملے سے کیا مراد ہے؟ یعنی اگر ادھر اسم ہے تو ادھر بھی اسم ہی ہوگا. ٹھیک ہے، جی ادھر فعل ماضی ہے تو ادھر فعل ادھر مضارع ہے تو ادھر ماضی، یعنی فعل ہوگا، اسم ہوگا. اگر ادھر مرکب اضافی ہے تو ادھر بھی مرکب اضافی ہوگا، ادھر مرکب توصیفی ہے تو یعنی دونوں برابر ہوں گے. جی ٹھیک ہے نا، ابھی مثالیں بھی دیکھ لیتے ہیں. تو مرکب عطفی حرف عطف کے ساتھ آتا ہے، بیچ میں حرف عطف ہوتا ہے، اور حرف عطف کیا کرتا ہے؟ دونوں کو سیمنٹ کا کام کرتا ہے، دونوں کو جوڑتا ہے. نمبر ایک. دوسری بات یہ کرتا ہے کہ پیچھے والا جو اعراب ہوتا ہے نا وہ آگے ٹرانسفر ہو جاتا ہے. عطف یوں سمجھ لیں مرر ہے. تو مرر آپ جیسے یہاں مرر کے آگے کھڑی ہیں نا، آپ کے بال گیلے ہیں تو گیلے نظر آئیں گے، سوکھے ہیں تو سوکھے نظر آئیں گے. تو اگلی سائڈ بھی مرر میں بھی وہی چیز دکھائی جائے گی نا.
صحیح ہے؟ چلیں جی اب کیا ہے آگے پڑھیں. حرف عطف سے پہلے آنے والے اسم کو معطوف الیہ اور بعد میں آنے والا اسم معطوف کہلاتا ہے. بس یہ یاد رکھنا ہے. جیسے موصوف اور صفت آپ نے یاد کیا تھا نا، یہ اوپر ہی لکھا ہوا ہے. ہر ایک کے دو کمپوننٹ نا، دیکھیں مضاف مضاف الیہ، اشارہ اسم اشارہ مشارہ الیہ، حرف جر اسم مجرور، ہے نا. 4 پڑھے ہم نے پہلے. اب 5ویں میں بھی آپ کے کیا ہے 2 اسم آ رہے ہیں، اور وہ کیا ہے پہلا والا موصوف ہے، یہ سوری یہ والا پڑھ لیں نا. تو پہلا والا کیا ہے معطوف ہے، اور دوسرا والا جو ہے پہلا والا معطوف علیہ ہے اور دوسرا والا معطوف ہے، یہ والا معطوف علیہ اور معطوف. ٹھیک ہے. تو جی ہاں تو اب یہ کیا پہلا والا جو ہے وہ معطوف علیہ ہے اور یہاں پہ معطوف ہے، بیچ میں واو آ رہی ہے، اور اس کا عطف کس پہ پڑ رہا ہے؟ پچھلے والے پہ پڑ رہا ہے. اس کا عطف کس پہ پڑ رہا ہے؟ پچھلے والے سے. پچھلے والے پہ پڑ رہا ہے. یعنی اس کی وہی حرکت آئے گی جو پیچھے والے کی. اگر یہ مجرور ہو رہا ہے تو یہاں بھی زیر آئے گی. اگر یہ منصوب ہو رہا ہے، فرض کریں کسی وجہ سے منصوب ہو رہا ہے، منصوب تو زیر سے ہی ہوتا ہے نا. جمع مؤنث سالم کی خاص بات کیا یاد رکھنی ہے کہ وہ زیر سے ہی نسبی حالت لیتا ہے، جی اس پہ زبر نہیں آتی. تو اگر یہ منصوب ہو رہا ہے تو یہاں پہ بھی زبر ہی آئے گی پھر. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ زبر والا ہے منصوب. تو اس کی جو نسبی حالت ہے وہ زیر سے آتی ہے. یہ بس ایک بات ہے، آ جائے گی پھر میں پریکٹس کرواؤں گی تو انشاءاللہ آ جائے گی. اچھا آگے پڑھیں. مرکب عطفی. مرکب عطفی میں معطوف الیہ پر آنے والے قواعد کا اثر معطوف تک منتقل ہوتا ہے، جیسے سجدن و بکیجن. بک جان قرآن مجید کی مثال ہے، جی سجدہ کرتے ہوئے روتے ہوئے. جی تو اس میں آپ دیکھیں تو یہاں پیچھے بھی آپ کا نسبی حالت ہے، آگے بھی نسبی حالت ہے. یہاں بھی واحد ہے اور یہاں بھی واحد ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ کا نکرہ ہے تو یہاں بھی نکرہ ہی ہے، اور یہاں مذکر ہے تو یہاں بھی مذکر ہے. تو چاروں حالتوں میں یہ برابر ہوتا ہے. یہ مرکب توصیفی کی طرح ہی ہوتا ہے نا. جی مرکب توصیفی چاروں حالتوں میں برابر ہوتے ہیں نا. جی یہ دیکھیں نا مرکب توصیفی جو ہم نے پڑھا ہے وہ چاروں حالتوں میں برابر ہے. یہاں پہ دیکھیں یہ جی اس کو دیکھیں یہ والا. اب یہ چاروں حالتوں میں برابر ہے. یہ مرفوع ہے، یہ مرفوع ہے، یہ واحد ہے، یہ واحد ہے، یہ مذکر ہے، یہ مذکر ہے، اور ایک کون سا رہ گیا؟ یہ نکرہ ہے، یہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے، چاروں حالتوں سے برابر ہو گیا. صحیح ہے. لیکن اس میں نے ایک خاص بات بتائی تھی. کیا بتائی تھی میں نے؟ ایک مرکب توصیفی میں کس چیز کا خیال رکھنا ہے؟ ایک اسم ہوگا اور دوسری اس کی صفت ہوں گی. ہاں، ایک اس میں ذات ہوگا، کسی چیز کا نام ہوگا، اور دوسرا اس میں صفت ہوگا. ٹھیک ہے. جی جی یہ ایک خاص بات ہے، ورنہ مرکب توصیفی نہیں بنے گا. ٹھیک ہے. اب جی اس میں کیا ہے؟ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس میں ضروری نہیں ہے، اس میں دونوں اس میں ذات ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جی مرکب توصیفی تو نہیں ہے نا، یہ تو مرکب عطفی ہے. تو یہ بھی اس میں ذات ہے اور یہ بھی اس میں ذات ہے. ٹھیک ہے. اس میں صفت آتی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، صفت نہیں آتی اور بیچ میں واو ہے. تو یہ آپ کا معطوف علیہ ہی ہے اور یہ والا معطوف ہے. یہ پہلا والا معطوف علیہ اور یہ آپ کا معطوف ہے. یہ دونوں مل کے مرکب عطفی. بس اس میں یہ ہوگا کہ قواعد کا خیال رکھنا ہے. اس کے جو قواعد ہوں گے وہ ادھر ہوں گے. صحیح ہے. اچھا ابھی آپ مجھے یہاں سے یہ بتائیں گے کہ قرآن مجید سے عطفی کی مثالیں تو ڈھونڈنی ہیں، لیکن نیچے والا جو پڑھیں سوال نمبر 2 میں کیا کہہ رہے ہیں؟ جی ذیل یہ کیا ہے؟ ذیل کی آیات سے مختلف مرکبات کی نشاندہی کریں، نیز ان کے حصوں کے نام بھی لکھیے. بتائیے اب کون کون سے اس پہلے والی آیت میں کون کون سے مرکب آ رہے ہیں؟ ذالک الکتاب کون سا لا مرکب؟ یہ پہلے ذالک الکتاب مرکب وہ ہے اشاری. یہ ایک مرکب ہے اور ناقص ہے. ٹھیک ہے. اور جی اشاری ہے، جی تام نہیں ہے. یہ تام ہاں تب بنے گا جب الف لام نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. جی. اب کیا ہے؟ لا ریب فیہ. تو اس میں کون کون سے مرکب ہیں؟ یہ لا ریب فیہ جو بن رہا ہے یہ وہ مجرور والا بن رہا ہے. ہاں، مرکب جاری ہے کیونکہ جاری. حرف جر ہے نا تو آگے ضمیر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. جی. اچھا اس میں دیکھیں یہ کل ذالک خیرون.
अब बताएं, इसम इशारा भी आ गया। ये बन रहा है मरकब इस्मिया ताम। ये ताम बन रहा है, मुरक्कब जी ताम इसमिया बन रहा है, क्योंकि ये मुब्तदा और ये खबर है, क्योंकि ये मार इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं आ रहा। अगर आपने इसके ऊपर अलिफ लाम डाल दिया तो ये क्या बन जाएगा? मरकब इशारी। हाँ, तो जुमला इसमिया बनाना हो तो फिर उसका अलिफ लाम गिरा देते हैं। अच्छा, उसके बाद क्या है आपका? इन इन्ना। उलन रब्बू का, ये बन रहा, रब्बू का बन रहा मुदाफ मुदाफ मरकब इजाफी बन रहा है। बिल्कुल। जमीर से पहले नाउन आ रहा है ना, तो मुरक्कब इजाफी बनेगा, और कुछ नहीं बन सकता। जमीर आ जाए और पीछे आपका क्या आ जाए, नाउन आए तो और कोई मुरक्कब नहीं बन सकता जी बिल्कुल। सिवाय मुरक्कब तेरा रब। जी मुरक्कब इजाफी का जो तर्जुमा होता है ना, वो का की के में भी होता है और मेरा तेरे में भी होता है। किताबी मेरी किताब, किताबू का तुम्हारी किताब, किताबू होम उनकी किताब। हाँ, जी कोई भी दो इसम का आपस में किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक हो तो लेकिन वो कवायद याद रखते हैं मुरक्कब इजाफी के, पहले वाले पे तनवीन नहीं होनी चाहिए, जी अलिफ लाम नहीं होनी चाहिए। जी दूसरे वाला बिल्कुल। भले मजरूर हो या ना हो, वो आपको नजर नहीं आएगा, बाद दफा का आपका ही रहता है ना। जी जी पता है, इसको बिल्कुल। हम की कर देंगे तो उसका मीनिंग पता है क्या हो जाएगा? तुम्हारा तुझ मुअन्नस की किताब। जी और जी अगर जबर करेंगे तो फिर वो तो की तो कर ही नहीं सकते का को, क्योंकि मीनिंग में फर्क आ जाएगा ना। लड़के की किताब की बजाय लड़की की किताब हो जाएगा। जी ठीक है, सही है। और रसूल ला क्या है, इसमें रसूल ला भी तो बन रहा है ना। जी इन्ना रसूला। रसूल नहीं, इसको छोड़ दीजिए, अभी इनको ना करें आप। अच्छा, ये रसूल ला जो है ये भी मुदाफ बन रहा है, रब्बू, हाँ जी ये मुदाफ, हाँ जी वही बात है। क्योंकि रसूल रबी मजरूर है ना, तो वो मुजाफ पे लैप मजरूर हो रहा है ना, तो यहाँ पे मुझे बताएं रसूला क्या बन रहा है? हाँ हाँ, मुदाफ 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 बन बन। रहा है। अब ये असल में क्या था? ये असल में क्या था? रसूलानी था ना, रसूलुन था जी। रसूलुन नहीं था। फिर तो रसूलू हो जाता ना, अगर रसूलुन होता ना तो रसूलू हो जाता ना। अ, मुजाफ जब मुजाफ बनाते तो एक पेश गिरा देते, ये रसूल जी ला नहीं था। तो जैसे हम तनवीन गिरा देते हैं मुजाफ के ऊपर से, ऐसे ही नून भी गिरा देते हैं। मसलन किताबानी है ना, हमने उसको बनाना है मुजाफ, तो क्या करेंगे? तो ये हाँ जी किताब बन जाएगा। ये नून हो जाएगा। जिस तरह आप हाँ किताब उनको जब मुजाफ बनाते हैं तो क्या करते हैं? जी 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 हाँ बू कर किताब देते हैं ना, बू है। कर देते हैं ना, एक तनवीन के। इसी तरह इसका नून, क्योंकि तनवीन और नून बराबर होते हैं ना, तो यहाँ यहाँ तनवीन गिराई है तो यहाँ नून गिराई है। ठीक है। किताब बानी का तो मतलब है ना दो किताबें। हाँ, तो कोई बात नहीं, रसूलानी का मतलब दो रसूल। तो दो रसूल तो नहीं ना होगा इधर। क्यों नहीं होगा? इन्ना रसूलानी, दो रसूल। बेशक हम, ना का तर्जुमा भी तो सही करे ना। जी जी बेशक हम तेरे रब के दो रसूल हैं। अच्छा हारून और मूसा दोनों गए थे ना अलैहिस्सलाम। हाँ ठीक है। तो वो फिर उन्होंने वहां जाके कहा था कि बेशक मूसा अलैहिस्सलाम ने ही बात की थी, और हम्म, उन्होंने कहा था इन्ना रसूला रब्बी का। हाँ ये उनकी बात हो, मुझे पता था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है, ठीक है सही है। तो ये असल में रसूलानी थी ना। हाँ ये जी ना दो। ना आया ना, अगर एक बंदा होता तो इन्नी होता ना। हाँ जी बिल्कुल। मैं अगर रसूलू रब्बी का होता तो इन्नी होता यहाँ पे। जी ये जी इन्ना जो लिखा हुआ है तो इसका मतलब है इन्ना, जो ना जमीर होती है, ये हाँ जी मुसन्ना ना, भी बोलते हैं और जमा पे भी बोलते हैं। नहनों के लिए जी जी नहनु के लिए होती है। सही है, जी समझ आ गया। जी बिल्कुल जज़ाक। वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, इसमें क्या हुआ है? ये वाला आ रहा है ना मुरक्कब, ये तो आपका फेल है, इसको तो छोड़ ही दें, हम सिर्फ ये वाले मुरक्कब पढ़ रहे हैं ना। ये वाला मुरक्कब है, जब ठीक है। से मरकब तौसीफी। हाँ, ये नकरा प्लस नकरा जो है ना, मुरक्कब। अगर वो होगा तो फिर क्या होगा? फिर हाँ मुरक्कब अतफी होगा। याद थी। अच्छा, ये है यौमल हसरती, वो मरकब इजाफी। मुरक्कब इजाफी बन रहा है, ठीक है। जी और इसमें कोई आगे और नहीं है, बस यही है इसमें, ठीक है। तो मुरक्कब को पहचानना है आयत में से। जी कुल मन रब्बुस समावाती व रब्बुल अर्शिल अजीमी, कितने मुरक्कब आ रहे हैं यहाँ पे? ये मरकब इजाफी, हाँ मरकब मरकब अतफी हाँ, ये देखें, इनके इंग्रेडिएंट्स और अलग अलग हैं, इसकी शक्लें ही अलग अलग हैं। मरकब तौसीफी भी आ रहा है इसमें। हाँ, ये आपका मुरक्कब रब्बुल अर्शी क्या बनेगा?
रब्बुल अर्श मुरक्कब इजाफी। इजाफी बनेगा क्योंकि यहाँ पर अलिफ लाम तनवीन नहीं है, यहाँ जेर है। ठीक है, तो ये आपका वो बन जाएगा। तो ये देखें वाव आया ना बीच में, तो जो पीछे मुरक्कब बनता है वही आगे बनता है। जी, तो ये मुरक्कब इजाफी अतफी बन रहे हैं ना, तो वाव पे लगे। ये मुरक्कब, हाँ। तो ये आपका मातूफ हो गया। अभी सिर्फ पहचान ही ले, इतना ना करें क्योंकि सबको मैंने साथ लेके चलना है ना। तो सिर्फ पहचान लें कि ये आपका कौन सा है, मुरक्कब इजाफी, और ये है। और फिर बीच में वाव आ रहा है ना, जी तो फिर ये आपस में मुरक्कब अतफी भी बन जाएंगे। अच्छा, अभी यहाँ तक तो हमने कर लिया। अब अल अर्श और अल अजीम को अगर मिलाएं तो ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है? मुरक्कब तौसीफी। तौसीफी बन रहा है। गुड। तो यहाँ पे कितने मुरक्कब बने? दो मुरक्कब इजाफी बने, और दो जो हैं ये वाला मुरक्कब तौसीफी बन गया क्योंकि ये बैलेंस्ड है ना। जी, और ये एक इसकी वजह से आपका तर्जुमा बहुत अच्छा हो जाएगा कुरान का, क्योंकि जब पता होगा ना कि ये इसका तर्जुमे में कहा कि नहीं लगानी है, उसमें लगानी है, तो फिर आपका तर्जुमा बड़ा अच्छा होगा। इसके बाद इन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद। अब इसमें क्या करेंगे? ये इलाहु वाहिद तो मुरक्कब तौसीफी है ना, तौसीफी। इलाहुकुम मुरक्कब इजाफी। अच्छा, इसको आपने मुरक्कब तौसीफी बनाया, ठीक है, कि इलाहुन और वाहिदुन दो लफ्ज हैं। इसको मुरक्कब अतफी तो नहीं बनाएंगे ना, नहीं। क्योंकि ये वाव जो है ना, ये वाहिद का वाव है, ये अतफी का वाव नहीं है। जी इसको आप ऐसे नहीं पढ़ सकते, इलाहुन अहदुन। जी नहीं, ये आपका वो वाला अतफी नहीं है, ठीक है। उसके ऊपर तशदीद नहीं आती ना। सही, उसमें नहीं आती। ये दो अस्मा को मिलाया जा रहा है। वो जो होती है वो तशदीद से खाली होती है। अच्छा जी, उसके बाद आपका क्या है? मालिकी यौमिद्दीन। अब इसमें कितने मुरक्कब हैं? इसमें भी दो हैं। कौन कौन से हैं? एक मालिक यौम मुरक्कब इजाफी, फिर यौमिद्दीन। हाँ, मुरक्कब इजाफी, दोनों मुरक्कब इजाफी हैं। दो मुरक्कब इजाफी हैं। इसको कहते हैं पेचीदा मुरक्कब इजाफी, कंपाउंड मुरक्कब इजाफी, जब ज्यादा बनते हैं ना। अब देखें, ये इसका तर्जुमा क्या होगा? दीन, दीन दीन कहते हैं रोजे जजा को ना। दीन का मतलब दीन भी होता है और रोजे जजा भी होता है। रोजे जजा के दिन का मालिक, दो दो की का आ रहा है। जैसे होते हैं ना अल्लाह के रसूल। अब देखिए, मैं एक जुमला बनाती हूँ। अल्लाह के रसूल, ठीक है, जी की बेटी है ना, जी की दुआ। ये इतना जी आसान है बनाना, अगर आप इसको बनाएं, लेकिन मैं नहीं बनवाना चाह रही आपसे, ठीक है। सिर्फ मैं आपको ये बता रही हूँ कि यहाँ पे देखें, अल्लाह के रसूल की बेटी की दुआ। कितने मुरक्कबे इजाफी? जितने का की आएंगे इतने मुरक्कबे इजाफी बनेंगे। जी जी, तीन बन रहे हैं। यहाँ पे रोजे जजा के दिन का मालिक, तो यहाँ दो मुरक्कबे इजाफी बनेंगे, ठीक जी है। अभी इन्ना मुरसिलू, या इसको मिलाएं तो मुरसिलुन नाकती। अब इसको बनाएं। जी, ये मुरक्कब इजाफी। ये मुरक्कब इजाफी है। अब इसमें क्या हुआ है? कुछ हुआ है इसमें? क्या? नीचे लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है। जी, मुरसिलून था जी, नून गिरा के। मुरसिलून क्या होता है? मुरसिलून, मुरसिलानी, मुरसिलून, है ना। हाँ, भेजे फिर मुरसलीन भी बनता है ना, लेकिन ये मुरसलीन है क्योंकि मुजाफ क्या है यहाँ पे, मरफू है। जी तो इसका भी नून गिरा है ना। तो नून जब भी आएगा, चाहे वो मुसन्ना का नून हो, रसूला रसूलानी किताबानी का नून हो, या मुरसिल मोमिनूना मुरसिलूना का नून हो, दोनों इसमें, ये भी इसमें, ये भी इसमें। ये नकरा है, ये मार्फा है। ये नकीरा है, ये मार्फा है, इसके ऊपर अलिफ लाम है, इस पे नहीं है। फिर इसका नून गिरा देंगे और ये मुरसिलून। अच्छा, ऊँटनी, नाका का क्या मतलब? शी कैमल होता है ना। जी, बेशक हम क्या हैं? बेचने वाले हैं। ऊँटनी को ऊँटनी नहीं, नहीं, क्या बनेगा? मुरसिलून, बेचने वाले होगा ना, मुरसिलून बेचने वाले हैं, नाकती ऊँटनी को, के। ठीक है, लेकिन को का तर्जुमा नहीं आता यहाँ पे। ऊँटनी को बेचने वाले हैं, इसी तरह बनेगा। अच्छा, अब ये आपका मुरक्कब कौन सा बना? इस पे अलिफ लाम और तनवीन नहीं है, ठीक है, ये नून भी नहीं है। नून से भी खाली होना चाहिए मुजाफ को, नून से भी खाली होना चाहिए, जैसे यहाँ पे भी हमने नून गिराया।
तनवीन और नून एक ही चीज है, दोनों से खाली होगा, फिर आगे वाले पे जेर आएगी, तो ये मरकब इजाफी बन रहा है। ठीक है, तो ये जी। है इसमें वो ये इसका मतलब यही है, सिर्फ ये जुमला फेलिया नहीं है ना, इसलिए ऐसे तर्जुमा हो रहा है उसका, को में नहीं हो रहा, बल्कि भेजने वाले हैं, बेशक हम भेजने वाले हैं ऊँटनी। मुरसिलून जो फेल नहीं है। नहीं, मीम कहाँ फेल में आता है? अच्छा मीम कब आता है फेल में, मुझे बताएं। अच्छा, इस समय। हाँ, मैंने आपको कितनी निशानियां बताई हैं, जी बहुत निशानियां बताई हैं इसम की। हम्म ठीक है ना, तो जिसमें मीम आ जाए, गोलता आ जाए, जिस लफ्ज के नीचे जेर आ जाए, अगर कोई और निशानी ना मिले, तो फिर उसको हम किससे पहचानते हैं, तर्जुमा करके भी पहचानते हैं कि ये इसम या फेल है। مثلا सिराता है ना, अब सिराता पे तनवीन भी नहीं आ रही, ठीक है, जी। और जेर भी नहीं आ रही, जेर भी फेल के नीचे तो नहीं आती ना, इसम की निशानी होती है। तो इसी तरीके से ये सराता पे जबर आ रही है, तो इसको कैसे पहचानेंगे, अभी तनवीन भी नहीं है, मीम भी नहीं है, गोल ता भी नहीं है, अलिफ लाम भी नहीं है, जेर भी नहीं है, ऊना साउंड भी नहीं है, इना साउंड भी नहीं है, ये भी इसम की अलामतें होती है ना, आनी साउंड नहीं है। तो अब ये कैसे पहचानेंगे, तो इसका तर्जुमा करेंगे। तर्जुमा क्या होता है सराता का? रास्ता। हाँ, तो रास्ता क्या होता है, इसम होता है, फेल होता है, या हर्फ होता रास्ता है ना? इसम। रास्ता इसम होता है, तो सराता इसम हो गया। जी, ठीक तो है, इसका फिर मुरसिलून का वाहिद मुरसिलून है। मुरसिलून। हाँ, मुरसलून है ना, मुरसलानी और मुरसलून जमे। अच्छा। तो सिरात अल्लाह जीना बोलते हैं ना, तो अब ये कौन सा मरकब बन रहा है, सिरात अल्लाह जीना? मुदाफ इलैहि, मरकब इजाफी। क्योंकि यहाँ पे तनवीन नहीं है और अलिफ लाम नहीं है, तो ये अल्लाह जीना क्या बन रहा है, मुदाफ। जब ये आपका डिक्लेयर हो जाएगा ना कि ये मुजाफ बन रहा है, इस पे तनवीन भी नहीं है, अलिफ लाम भी नहीं है, तो अगला वाला लाजिम मुजाफ इलैह बनेगा। ठीक है, चाहे आपको जेर नजर आए ना आए, वो बन जाए। इसी तरह हरफ जर आ जाएगा तो वो अगला वाला लाजिम मजरूर हो जाएगा। ठीक है, ये दो बातें। तो ये टॉपिक हमारा खत्म हो गया, अभी हम जुमला इस्मिया शुरू करेंगे इंशाल्लाह। आधे घंटे हमारी क्लास खत्म हो गई है। कोई सवाल है तो करें, 5 मिनट देती हूँ, फिर हम इंशाल्लाह बंद करते हैं। मैंने आप लोगों ने अभी वो असेसमेंट की तैयारी करनी है ना, मैंने डेट्स नहीं देखी, पता नहीं डेट्स आई भी है कि नहीं, कब हो रही है असेसमेंट? जी जून फर्स्ट को है, जून फर्स्ट फर्स्ट। सेकंड थर्ड जी, 3 दिन है। अच्छा ठीक है, जून फर्स्ट से मैं नोट कर लेती हूँ। हमारा हमारा सेकंड और थर्ड बनेगा ना, अच्छा, जून संडे फर्स्ट। मंडे। अच्छा, मैंने वो पीडीएफ तो देखा था, वो तो आ गया था, जून फर्स्ट। ठीक है, फिर मैं देख लूंगी कैलेंडर पे क्या दिन बनते हैं तो आपके, बता दें। बाजी जैसे मंडे को जून बनेगी थर्ड, तो हमारी आपके साथ भी असेसमेंट होगी, तो उसका जो ट्यूसडे होगा फिर वो ग्रामर की क्लास होगी, क्योंकि फिर वेडनेसडे को हमारा वो पता नहीं नेक्स्ट उन्हें शुरू करवाना है, जो पहले 5 पारों का टेस्ट वो कह रही हैं बाजी, उन्होंने वो लेना है। तो ग्रामर की क्लास आप लेंगी उस ट्यूसडे को? मंडे को आप, हाँ कर सर, मैंने आज भी कैंसिल करनी थी, मैंने कहा आपने तैयारी करनी है, फिर मैंने कहा नहीं मैं जाती हूँ, ये कंप्लीट करवा देती हूँ, इजी है। और मेरे साथ साथ चलें प्लीज, अगर आप लोगों ने इधर उधर हुए तो ये फिर बर्डन बन जाएगा आपके ऊपर, और फिर आप कभी पास नहीं कर सकेंगे एग्जाम। ग्रामर का पास करना जरूरी है। पासिंग मार्क्स पता है कितने होते हैं? 80% पेपर में। अगर 100 मार्क्स 80% चाहिए, चाहे 50 मार्क्स का टेस्ट है या 100 का है, 80% होनी चाहिए आपको। तो आ जाएंगे, अगर देखें आप कर सकती है ना, तो और लोग भी कर सकते हैं माशाल्लाह। मुझे आपकी उम्मीद नहीं थी कि आप कर बाजी ये कॉम्प्लीमेंट है कि क्या? ये थप्पड़ है। बहुत से लोग क्लास में ऐसे भी हैं जो बाद में मुझे कहते हैं बाजी आपको ये कहती हैं तो इसका क्या मायने। मैंने कहा मैं क्लास में ही पूछूंगी कि एक्सप्लेन कर दे बाजी। नहीं नहीं, बाकी अच्छा किया आपने, मैंने आपसे जितने भी सवाल किए ना, शुरू शुरू में तो सब घबराए होते हैं, माइक पे नहीं आते, और इसलिए तो कोई क्लास में वाहिद आया इंसान करें। भी नहीं कहता ना कि जिसने आगे आना है तो फिर उसने आ जाना, इसलिए वो बोलते भी नहीं है कोई। हाँ, नहीं नहीं, आया करें, कुछ नहीं होता, मैं जिसको नहीं आएगा मैं समझा दूंगी ना। देखिए आपने जहां जहाँ किया गलती की, तो आपने कुछ सीखा ही ना। जी तो कल पढ़ाना है तो फिर कैसे करेंगे, अगर माइक नहीं लेंगे, शर्माते रहेंगे तो क्या है। मुझे नहीं तो पता है वो जबरदस्ती पकड़ के कर दिया था आगे। नहीं भाई, मैं अपनी मैं लाइफ में फर्स्ट टाइम। इतना शाय बंदा हूँ मैं, नहीं मैं माइक आप के जो मुझे मामले में। अभी भी मुझे अपनी टीचर के सामने कभी करना पड़े ना कोई, तो मैं इतनी मिस्टेक करूंगी। नहीं आप जो तो मुझे कहती है ना कि ये ग्रामर ये कर लो मैं इतनी इसलिए। ब्रेव बनी रहती हूँ ना, ये सिर्फ मैं एज अ टीचर ही बनी रहती हूँ।
آپ مجھے اکثر کہتی ہیں نا کہ اگر عائشہ آپ کر لیتی ہیں تو کر سکتی ہیں تو سب کر لے، تو میں یہ ایکسپلین کر دیتی ہوں سب کو کہ میں اس لیے بات جس طرح کہتی ہوں کیونکہ میں اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم گرامر پڑھ رہی ہوں، اس لیے وجہ ہاں سے بالکل، نہیں آپ ہر چیز میں اچھی ہیں، آپ اپنے جواب صحیح دیتی ہیں ماشاء اللہ. آپ نے لیٹ بھی جوائن کیا لیکن آپ بہت اچھی ہیں. جزاک سبھی اللہ. اچھے ہیں، مجھے کوئی نہیں کسی سے نہیں ہے. بس وہ چھوٹے چھوٹے ٹیسٹ بھیجوں گی انشاءاللہ. اب 4 یہ مرکبات پورے ہو گئے نا تو میں ایک ٹیسٹ بھیجوں گی جس میں الگ الگ کرنے ہوں گے، تو اس میں آپ کا ٹیسٹ ہو جائے گا، لیکن اس ٹیسٹ کے مارکس نہیں کاؤنٹ ہوں گے، وہ ویسے ہی آپ کی پریکٹس ٹیسٹ ہوگا. ٹھیک ہے، پریکٹس سیشن ہوگا تو اپنے آپ کو دیکھ لینا آپ کو مرکبات کتنے سمجھ میں آئے. ٹھیک ہے، تو اس کا میں ایک بھیج دوں گی تو آپ کر لینا، لیکن ابھی نہیں، ابھی یہ آپ کر لیں اسیسمنٹ وغیرہ. ٹھیک ہے، بعد میں. ٹھیک ہے، میرے گیسٹ پہ آئے ہیں، نیچے بیٹھے ہیں، آپ کو تو نہیں آوازیں آ رہی، مجھے آ رہی. تو میں جاتی ہوں انشاءاللہ. پھر اس کے بعد آج آپ کا یہ کمپلیٹ ہوا ہے. پھر جملہ اسمیہ، جملہ اسمیہ جو ہے نا یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. مرکب تام کا پہلا پارٹ جملہ اسمیہ سینٹینس ہے، اس کو کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اوکے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر باجی. شکر آپ کی آواز آئی ہے. میں دیکھ رہی ہوں کون کون آیا، اٹینڈنس بھی مارک کر دینا یاد سے، میں وہ بھی دیکھتی ہوں. میں سوچ رہی جی تھی باجی. فضا کدھر ہے، فضا شروع میں نہیں آئی، پچھلی دفعہ فضا کے ساری کلاس سٹارٹ ہوئی تھی، آج فضا نہیں سٹارٹ میں آئی. نہیں آج میری امی نہیں، کا ہم فون ہر آیا ہوا تھا تو ہر اس لیے. کلاس جو ہے نا وہ ڈفرینٹ بندہ اسٹارٹ کیا کرے. جی ٹھیک ہے، جی تاکہ سب بالکل کو باری کا موقع ملے نا. بالکل. یہ مائک پہ آئیں گے تو شاید نکل جائے گا. میرا اتنی فرینڈلی ٹیچر ہوں میں، میرے ساتھ کوئی بھی اس طرح نہیں ہوتا کہ وہ اس کو مشکل ہو، کوئی گھبرائے یا کچھ طرح. باجی گھبرانا نیکسٹ کیا، ٹائم آپ دیکھیں نا عمران کہ خان کا جب جملہ یاد رکھیں نا، بس وہی گھبرانا نہیں ہے گھبرانا نہیں. باجی، کوئی نون لیگ کا بھی ہو سکتا ہے نا بیچ میں، تو وہ نہیں یاد رکھیں گے. کوئی نہیں ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ. جو ان کے کرتوت پورے ملک کو کھا رہے. پتہ نہیں کب ہمارے ملک جو ہے نا خزانے خالی ہوں گے، جان چھوٹے گی ان سے. چلے، اوکے، اللہ حافظ. اللہ حافظ. Yeah.